नाजल फराज का एक और कारनामा सामने आ गया। पार्लियामेंट में हंगामा और गर्मा गर्म बहस शुरू हो गई। अरकान पार्लियामेंट का पाबंदी लगाने का मुतालबा भी जोर पकड़ गया। आखिर मामला क्या हुआ? अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नाजल फराज साहब आजकल खबरों की जद में हैं, बल्कि अगर मैं यह कहूं कि नेगेटिव खबरों की जद में हैं। उनकी कोई ना कोई चीज़ सामने आ रही है आए रोज़, और जिस तेज़ी से सामने आ रही है, लगता यह है कि आइंदा आने वाले दिनों में या आइंदा इलेक्शंस में एमपी बनना तो बड़ी दूर की बात है, उनके लिए काउंसलर बनना भी बड़ा मुश्किल हो जाएगा। आज एक नई चीज़ सामने आ गई है। 5 मिलियन गिफ्ट वाला मामला जो है वो अभी अंडर इन्वेस्टिगेशन है। पार्लियामेंट की जो स्टैंडर्ड कमेटी है वो अभी उस पर तहकीकात अपनी मुकम्मल नहीं की, उसने अभी जारी है कि एक और मामला खुलकर सामने आ गया है। और वो सुनकर तो यकीन करे कि मैं ज़ाती तौर पे बड़ी देर परेशान रहा कि यार असी तो एवं धक्के खाण ही आए हैं इस मुल्क दे विच, मजदूरियां करन ही आए हैं, मौजां तो इन्हां दियां लगियां पईयां ने यार। 5-5 मिलियन के गिफ्ट, 2-2 मिलियन की तनख्वाहें, मतलब मौजें ही मौजें हैं। दुनिया तो इनके लिए बनी है, असी तो एवं धक्के खा रहे हैं दुनिया दे। मामला ये है कि जनाब अभी 2 दिन पहले एक मामला खुला कि नाजल फराज साहब एक सोने के डीलर हैं, यानी ज्यूली उनकी बेसिकली उनका बिजनेस है जिन भाई साहब का। उनकी प्रमोशन के लिए इन्होंने एक जॉब की, और या पता नहीं अभी शायद जारी हो जॉब, लेकिन बहरहाल उस जॉब में आपको धचका लगेगा सुन के। भाई बस यार लिटरली मैं आपको बता रहा हूँ कि सुन के मेरे कानों से धुआं निकल गया कि यार क्या। खैर, उस जो ज्वेलर डीलर हैं ज्यूल के, उनकी प्रमोशंस के लिए, यानी उनके बिजनेस की प्रमोशन की जॉब के लिए जो ये कर रहे थे नाजल फराज साहब, पर आवर उसकी जो इन्होंने वसूल की वो है 22,500 पाउंड पर आवर। मतलब यार अनबिलीवेबल है। मेरी साल की नहीं बनती 22,500, पूरे साल की तनख्वाह इकट्ठी कर लो, इनकम इकट्ठी कर लो, तो कुल मिला के इस तो घट ही होनी है यार। ये 1 आवर 22,500 पाउंड चार्ज करते थे उस प्रमोशन के। यानी खैर कोई गलत बात ना चली जाए ऑन एयर, जो कि जाहिर है आप समझते हैं इस मुल्क में तो कुछ भी हो सकता है। मामला ये है, आपको एक और चीज़ याद करवा दूं भाई साहब की। इन्होंने 2025 में नवंबर में, अगर याद हो, आप गूगल करके देखें आप, और लाजमी कीजिएगा, वो बयान आप ज़रूर पढ़िएगा जो मैं अभी आपको बताने वाला हूं। इनका एक बयान छपा था, गालिबन नवंबर के महीने में था 2025 में, जहां तक मुझे याद है। शायद मैं आगे पीछे कर गया हूं, हो सकता है थोड़ा आगे हो या पीछे हो, लेकिन 19 नवंबर 25 में था इनका एक स्टेटमेंट, एंड ऑफ 25, कि जनाब आपको याद होगा कि कुछ जो आवरली वेजेस हैं उनमें इस हुकूमत ने कुछ इजाफा किया था। जहां पर किसी की तनख्वाह आवरली जो थी वेजेस वो 10 पाउंड थी, उसको 11 कर दिया था, जिसकी 11 थी वो शायद 12 हो गई थी। यानी हर किसी की जो वेजेस थी उनमें आवरली जो वेज है उसमें इजाफा डिक्लेयर हुआ था। काफ़ी पसंद की गई थी वो चीज़, गो कि बहुत कम इजाफा था लेकिन पसंद किया गया था। लेकिन आपको याद होगा सबसे ज़्यादा इजाफा उस वक्त हुआ था यंगस्टर्स के लिए। यंगस्टर्स वो हैं जिनको मिनिमम वेज दी जाती है, जो शायद 17 से 21 के दरमियान होते हैं। चूँकि वो उस दौरान पढ़ भी रहे होते हैं या उनका कोई और काम होता है, तो इसलिए उनको मिनिमम वेज उनकी उम्र के हिसाब से उनको यंगस्टर्स डिक्लेयर किया जाता है। उनकी वेजेस में को तकरीबन 85 या तकरीबन 1 पाउंड से ज़्यादा का इजाफा हुआ था। पहले कुछ 9 पाउंड समथिंग थी, तो उसको 10 पाउंड और 85 पेंस कर दिया गया था, मतलब उस दौर में। और उस पर नाइजल फराज का बयान आया था कि मेरे ख्याल में ये बहुत ज़्यादा है, और इस बात पर यंगस्टर्स ने सही ट्रोल किया था इनको कि 85 पेंस या 1 पाउंड का इजाफा जो है, आपको लगता है कि ये बहुत ज़्यादा है। बाकायदा इन्होंने स्टेटमेंट दी थी कि आई थिंक इट्स टू हाई।
آپ بے شک وہ بیان پڑھیے گا، میں غلط نہیں کہہ رہا ہوں یا میں آف دا ریکارڈ نہیں کہہ رہا ہوں، آپ کسی وقت کسی جگہ سے بھی جا کے گوگل کریں گے وہ آپ کو ریکارڈ مل جائے گا، ان کے اسٹیٹمنٹ کی وہ مل جائے گی. خود بھائی صاحب لے رہے ہیں 22,500 پاؤنڈ پر آور. اب ہوا کیا ہے، انہوں نے 2 سال بتا رہے ہیں کیونکہ پارلیمنٹ میں ہنگامہ ہوا ہے اس بات پر. اور اچھا چلے یہ ایک چھوٹا سا کلپ میں آپ کو دکھاتا ہوں. Yesterday, it came to light that he has been getting paid £22,500 per hour promoting a gold dealer. یہ آپ نے دیکھا، یہ پارلیمنٹ میں اب ڈسکس ہو رہا ہے. اور اب ہو کیا رہا ہے پارلیمنٹ میں، اب کیا کہہ رہے ہیں وہ، کہہ رہے ہیں جی کہ اب ہم یہ جو اراکین پارلیمنٹ ہے، ایم پیز ہے، ان کی سیکنڈ جاب جو ہے اس کو اس پر پابندی لگنی چاہیے. انہوں نے کہا یار دعائی خدا دی، اتنے پیسے. یہ جو ہے نا، میرا خیال ہے کہ جو پارلیمنٹ کی سیلری ہے ایم پیز کی، وہ تقریباً کوئی، مجھے ایگزیکٹ نہیں پتا کیونکہ میں نے کبھی کسی سے پوچھا نہیں، شاید کوئی بتائے بھی نہ. ٹی اے ڈی اے یا ان کے کافی زیادہ ہوتے ہیں، ٹریولنگ ان کی کافی ہوتی ہے، حلقوں میں جانا ہوتا ہے، میٹنگز میں جانا ہوتا ہے، پارلیمنٹ میں اپنے اپنے حلقے سے بہت دور سے آتے ہیں. ان کے ٹی اے ڈی اے کافی زیادہ ہوں گے، ایئر کا بھی ہوگا، ٹرین کا بھی ہوگا، ٹریولنگ فیول کا بھی ہوگا. کل ملا کے شاید وہ کل لاکھ سے قریب ہی ہوگی، 1,00,000 پاؤنڈ پر ایئر. بٹ 22,000 پاؤنڈ پر آور کی اگر سیکنڈ جاب، کیونکہ ان کو الاؤ ہے سیکنڈ جاب کچھ کر سکتے ہیں، لیکن میکسیمم کسی کی ہوگی تو کوئی 1,000 2,000 10,000 پاؤنڈ میکسیمم کوئی ایکسٹرا منی دوسری جاب سے لے رہا ہوگا. بٹ یہ تو ون آور میں بار بار جب میں وہ نام لیتا ہوں نا 22,500 پر آور، تو مطلب آپ کو پتہ پاکستان کی کتنی بنتی ہے؟ یہ 83 لاکھ تقریباً یہ بنتی ہے پر آور. تسی کتنے تکے کھا رہے ہو، کس ملک کی تکے کھا رہے ہو؟ کو پروموشن ہی کرو، کو سانو لب جائے پروموشن. یار مجھے مل جائے، میں سارے کام چھوڑ کے پروموشن ہی کرتا رہا، سارا دن باہر بیٹھا رہا انہوں نے دکان دے باہر کے بھائی جان جدو میری ضرورت پہ آواز مارنا. مذاق اپنی جگہ پہ بھائی صاحب. ان کی ایک اور جو ہے وہ معاملہ سامنے آیا ہے، اس میں کوئی فراڈ یا کوئی وہ نہیں ہے، لیکن ایک بحث شروع ہو گئی ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ میں غریبوں کا لیڈر ہوں، میں غریب کے لیے کام کروں گا. یہ کتنا غریب ہے جو 5-5 ملین کے گفٹ لے رہا ہے اور بتا بھی نہیں رہا کہ وہ کدھر گئے، دوسرا تنخواہیں اتنی زیادہ لے رہا ہے بتا بھی نہیں رہا اور کہتا ہے کہ میں غریبوں کا لیڈر ہوں. یہاں کی عوام جو ہے نا وہ بڑی تیزی سے ان چیزوں کو لیتی بھی ہے، سمجھتی بھی ہے. اور پھر اس کے اب یہ افواہیں جو ہے نا وہ بھی چلنا شروع ہو گئی ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ اگلے الیکشنز میں ناجل فراج اس ریفارم پارٹی کی صدارت میں ہی نہ ہو. یہاں تک بات پہنچ گئی ہے. اور جس تیزی سے یہ معاملات چل رہے ہیں نا، مجھے نہیں لگتا کہ یہ آئندہ الیکشن میں کمانڈ کر سکیں گے ریفارم پارٹی کی. بہرحال آپ لوگ اپنا خیال رکھیں، اور ایک بار جب آپ لیں گے نا 22,500 پر آور، تو یقین کریں کہ میں اس دن خوش ہوں گا جس دن مجھے کوئی بتائے گا کہ ہاں یار میں بھی اتنے تو میں لے ہی لیتا ہوں. اللہ کرے کہ ہم سب بھی اتنے لیں. سب کے لیے دعا کیا کریں. مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.